सलाम मसनून आदाब। इस तालीमी यूट्यूब चैनल में आप तमाम ही नाजरीन का इस्तकबाल किया जाता है। जैसा कि हमारे नाजरीन जानते ही है कि गुज़िश्ता चंद दिनों से तारीख़ ज़ुबान उर्दू पर मुश्तमिल लेक्चर सीरीज़ का सिलसिला दराज है। उसी सिलसिले की एक अहम कड़ी ज़ुबान की तारीफ़, लिसानियात की अहमियत, लिसानियात की शाखें जैसे तौज़ीही लिसानियात, उसमें सौतियात, फ़ोनीमियात, तश्कीलियात, मार्फीमियात, नहवियात, मानियात, तारीख़ी लिसानियात, तकावुली लिसानियात, इत्तलाक़ी लिसानियात, आम लिसानियात, नफ्सियाती लिसानियात, समाजी लिसानियात, साख्तियात, आसाबी लिसानियात, इन तमाम बातों को आज की इस वीडियो में हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। लेक्चर के आगाज़ से कबल एक अहम गुजारिश, लेक्चर को लाइक कीजिए, लिंक को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं आज का तारीख़ ज़ुबान उर्दू पर मुश्तमिल ये लेक्चर। इंसान और हैवान में बुनियादी फ़र्क नुत्क़ और शऊर का है। ये इंसान की ज़ुबान ही है जो उसे दूसरी ज़िह्र मखलूक़ात से मुमताज़ करती है। ज़ुबान इंसान के ख़यालात की तरसील और जज्बात के इजहार का सबसे मौसर ज़रिया है। माहिरीन ज़ुबान ने ज़ुबान की शक्ल को यानी तकल्लुमी ज़ुबान को ही लिसानियात का असल मौजू करार दिया है। ज़ुबान इंसानी ज़रूरत है। ज़ुबान के बगैर इंसान का तसव्वुर मुमकिन नहीं। दुनिया में तकरीबन 5000 ज़ुबानें बोली और समझी जाती है, साथ ही तहरीरी और तकरीरी शक्ल में इस्तेमाल की जाती है। मगर ये बात भी काबिल गौर है कि ज़ुबान बोलना और फसाहत के साथ बोलना एक फ़न है और ज़ुबान के उसूल जानना और उसमें एक निज़ाम कायम करना इल्म है। यही वजह है कि हर बोलने वाला ज़ुबान के उसूल से वाकिफ़ नहीं होता और शायद ये सब के लिए ज़रूरी भी नहीं होता। चूँकि लिसानियात का मौजू ज़ुबान और मसाइल ज़ुबान है, इस शोबे इल्म में जदीद साइंसी तर्ज से ज़ुबान की तारीख़, तौज़ीह और तशरीह बयान की जाती है। मुख्तलिफ़ ज़ुबानों का तकाबुली मुतालिया करके उन ज़ुबानों और मुतअल्लिका तहज़ीब में रिश्ते इंसलाक तलाश किया जाता है। लिसानियात का मुतालिया ज़ुबान की साख्त, बनावट, मुख्तलिफ़ ज़ुबानों का बाहमी रिश्ता, इख्तिलाफ़ात और ज़ुबान के अलावा इंसानी तहज़ीब की तारीख़ और इर्तिक़ा के मुतालिक जानकारी फराहम करना ही लिसानियात का अहम कारनामा है। लिसानियात की शाखें। अव्वल, तौज़ीही लिसानियात या तज्ज़ियाती लिसानियात। ज़ुबान के तौज़ीही व तज्ज़ियाती व तशरीही मुताले का इल्म है। इसमें किसी एक मुअय्यना व मुक़र्ररा वक्त और जगह की ज़ुबान का मुतालिया करके उसके सौतियाती, सर्फ़ी, नहवी और मानियाती निज़ाम या साख्त को दरियाफ्त करते हैं। चूँकि हर ज़ुबान अपनी साख्त के एतबार से दुनिया की दूसरी ज़ुबानों से मुख्तलिफ होती है, जिसकी बुनियाद पर दुनिया की ज़ुबानें या बोलियाँ अपनी शनाख्त कायम करती है। ज़ुबान के साख्तियाती मुताले के एतबार से तौज़ीही लिसानियात की दर्ज झेल शाखें होती है। पहली, सौतियात यानी फ़ोनेटिक्स। सौतियात लफ्ज़ सौत से निकला है और सौत के मानी आवाज़ के होते हैं, इसलिए सौतियात का ताल्लुक़ आवाज़ से है। सौतियात लिसानियात की वो शाख है जिसके तहत ज़ुबान में तलफ़्फ़ुज़ी आवाज़ों की तौजीह और उनका तज्ज़िया किया जाता है। दूसरी किस्म, तर्ज सौतियात या फ़ोनीमियात, फ़ोनेमिक्स। फ़ोनीमियात लिसानियात की वो शाख है जिसमें किसी ज़ुबान के फ़ोनीम की तहक़ीक़ और उसका तयन किया जाता है और उनकी ज़ेली अक़साम और ज़ेली फ़ोनीम का भी मुतालिया किया जाता है। इस शोबे इल्म की बुनियाद सौती इकाई है
اور کسی زبان کے صوتی نظام کی سب سے چھوٹی اکائی صوتیہ یا فونیم کہلاتی ہے۔ تیسری قسم صرف تشکیلیات یا مارفیمیات مورفولوجی۔ مارفیمیات لسانیات کا ایک اہم شعبہ ہے جو الفاظ کی ساخت کا مطالعہ کرتا ہے اور اس میں لفظوں کی تشکیل سے بحث کی جاتی ہے، اس لیے اس علم کو تشکیلیات بھی کہا جاتا ہے۔ نحو سینٹیکس۔ نحو لسانیات کا ایک مستقل اور اہم شعبہ جس میں جملے کی ساخت کو موضوع مطالعہ بنایا جاتا ہے یا جملے دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا لسانیاتی مطالعہ کیا جاتا ہے۔ چوتھی قسم معنیات سیمنٹکس۔ معنیات کا تعلق لفظ اور جملے کے معنی سے ہے۔ اس میں معنی کا مطالعہ یا ان طریقوں کا مطالعہ کیا جاتا ہے جن سے لفظ کا معنی و مطلب کا سمجھنا مقصود ہو۔ لسانیات کی دوسری بڑی شاخ تاریخی لسانیات ہسٹوریکل لنگوسٹک۔ تاریخی لسانیات میں زبان کا تاریخی مطالعہ کیا جاتا ہے۔ زبان کا ماخذ، ارتقاء اور تشکیل اس کا موضوع ہوتا ہے۔ اس میں زبان کی زندگی اور وفات پر بھی بحث کی جاتی ہے۔ تاریخی لسانیات زبان کے ماضی کا مطالعہ کرتی ہے۔ ماضی میں زبان کے قواعد، اس کے اصوات، صرف و نحو، سابقے و لاحقے وغیرہ کے ماضی کی صورت اور ساخت کا تجزیہ کرتا ہے۔ پروفیسر گیان چند جین کے الفاظ میں کسی زبان کی تاریخی ارتقاء کا مطالعہ تاریخی لسانیات کہلاتا ہے۔ لسانیات کی تیسری اہم شاخ تقابلی لسانیات کمپیریٹیو لنگوسٹک۔ تقابلی لسانیات میں تاریخی اعتبار سے باہمی رشتہ رکھنے والی زبانوں کا تقابلی جائزہ لیا جاتا ہے۔ اصل زبان کو تلاش کر کے نکالا جاتا ہے جس سے مختلف زبانیں الگ ہو کر وجود میں آئی۔ یہ لسانیات کی وہ شاخ ہے جس میں ایک ہی خاندان سے تعلق رکھنے والی دو یا دو سے زیادہ زبانوں کا مطالعہ و موازنہ کر کے ان کی آپس میں مشابہت اور اختلافات معلوم کیے جاتے ہیں۔ غور طلب ہے کہ تقابلی لسانیات ایک ہی خاندان کی مختلف زبانوں یا ایک زبان کی مختلف بولیوں کا احاطہ کرتا ہے، مگر جب بالکل مختلف خاندانوں کی زبانوں کا تقابلی مطالعے کی ضرورت محسوس ہوئی تو ماہرین نے کئی بالکل مختلف خاندانوں کی زبانوں کے مطالعے کو نوعیات ٹائپولوجی کے ذیل میں شامل کیا ہے۔ لسانیات کی چوتھی بڑی قسم اطلاقی لسانیات اپلائیڈ لنگوسٹک۔ رفتہ رفتہ لسانیات بحیثیت علم ترقی کرتا گیا اور لسانیات کے مطالعے کی وسعت اور افادیت کا اطلاق زبان کے استعمال کے دوسرے شعبوں میں بھی کیا جانے لگا۔ لہذا لسانیات کے جدید شعبہ اطلاقی لسانیات کا وجود عمل میں آیا۔ اطلاقی لسانیات کو کئی زمروں میں تقسیم کیا گیا ہے، جیسے تدریس و تحصیل زبان، اسلوبیات، لغت نویسی، ترجمہ۔ لسانیات کی پانچویں اہم شاخ عام لسانیات جنرل لنگوسٹک۔ عام لسانیات میں لسانی مطالعے کی سبھی شاخیں زیر مطالعہ آ جاتی ہے۔ اس میں لسانیات کی تمام جہات اور مبادیات کا احاطہ کیا جاتا ہے، جدید تحقیق اور نئے رجحانات کی نشاندہی کی جاتی ہے۔ ان پانچ بڑی شاخوں کے علاوہ نشانیات، ساختیات، سماجی لسانیات، نفسیاتی لسانیات، اعصابی لسانیات، ارتقائی لسانیات، لسانی عتیقیات، ریاضیاتی لسانیات، اعدادی لسانیات، مشینی لسانیات، یہ سب لسانیات کی اہم شاخیں ہیں۔ جب آپ تاریخ زبان اردو پر مشتمل مزید معلومات کو حاصل کرنا چاہیں گے اس وقت ان اقسام کا آپ مطالعہ کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو محض
नेट सेट पेट और मारूजी इम्तिहानात के पेश नज़र तैयार किया जा रहा है, इसलिए इन अक़साम पर इक्तिफा किया जाता है। आपको ये हमारी लेक्चर सीरीज़ किस तरह पसंद आ रही है उसका इजहार अपनी कमेंट के ज़रिए से ज़रूर कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। खुदा हाफिज़।